21 अक्टूबर को मियां नवाज शरीफ की नहीं, पाकिस्तान की खुशहाली, उम्मीद और अमन की वापसी है। बिजली की लोड शेडिंग, दहशतगर्दी का खात्मा, पाकिस्तान के जख्मों पर मरहम रखने वाला आ रहा है। चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज का शाहदरा जलसे से खिताब, कहा नवाज शरीफ को निकालने वाले खुद इबरत का निशान बने बैठे हैं। मुस्लिम लीग नून का होम ग्राउंड लाहौर से इंतखाबी मुहिम का आगाज, शाहदरा में सियासी कुव्वत का पहला मुजाहरा, मतवालों का जमे गफीर, छतों पर भी लोगों का रश। मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज के नारों से पिंडाल गूंजता रहा, खातिन का जोशो खरोश भी दीद नहीं रहा। पार्टी तरानों पर मंचलों के रक्स ने माहौल गरमा दिया। चीफ ऑर्गेनाइजर नून लीग की ज़ेर सदारत पार्टी रज़ाकारों का इजलास, मरियम नवाज की आमद पर कारकुनान के वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के पुरजोश नारे, पार्टी कायद की वतन वापसी की तैयारियों का जायजा लिया। मरियम नवाज की नौजवान कारकुनान को भरपूर तैयारियां करने की हिदायत। चीफ ऑर्गेनाइजर नून लीग ने इंतखाबी टिकट नवाज शरीफ के इस्तकबाल से मशरूत कर दिया। इस्तकबाल की तैयारियों पर मुश्तमिल ऐप तैयार, मरियम नवाज खुद ऐप को मॉनिटर करेंगी। हर डिविजनल कोऑर्डिनेटर इस्तकबाल की तैयारी की रिपोर्ट ऐप पर अपलोड करेगा। सदर से नीचे तक सब हालात की खराबी का एतराफ़ कर रहे हैं। अमीर जमात इस्लामी सराजुल हक का जलसे से खिताब, कहा हम हर वाक़े पर मातम करके भूल जाने वाली कौम हैं। हुकूमत ने पेट्रोल 8 रुपये सस्ता करके LPG 20 रुपये महंगी कर दी। 5 दिन ये हम बात करेंगे और छठा दिन भूल जाएंगे, और फिर एक और वाकया होगा, उस पर हम एक और मातम करेंगे और फिर भूल जाएंगे। मैंने अखबारात पे नजर डाला तो एक खबर ये थी कि वफाकी हुकूमत ने पेट्रोल के 1 लीटर में 8 रुपया की कमी की। साथ वाली खबर यही थी कि हुकूमत ने गैस की कीमत में 20 रुपया का इजाफा किया। मैं बाजारों में रहता हूँ, गुजरता हूँ, लोगों को देखता हूँ, हकीकत ये है कि लोगों के चेहरों से मुस्कुराहटें गायब है, एक खौफ है, बेयकीनी है। मुझे बताएं, क्या तालीमी निजाम ठीक है? क्या हमारा अमन व अमान ठीक हो रहा है? सदर से लेकर वजीर आजम से लेकर एक पुलिस तक सब एतराफ कर रहे हैं कि हालात खराब है। हंगू में बेगुनाह इंसानों का खून बहाया गया। आज की ये कॉन्फ्रेंस पैगाम है कि हम जानते हैं ये खून इसलिए बहा कि वो पाकिस्तानी थे। उनका खून बहाने वाले वही हैं जिन्होंने पिशावर के चर्च में बेगुनाह मसीहियों का खून बहाया। उनका खून बहाने वाले वही हैं जिन्होंने पिशावर में इबादत करते हुए चर्च में मसीहियों को निशाना बनाया। हंगू की मस्जिद में और मस्तूंग में भी इबादत के लिए जाने वालों को निशाना बनाया। मस्तूंग और हंगू में बेगुनाह मुसलमानों का खौफ बहाए खून बहाया गया। चेयरमैन पाकिस्तान उलमाए कौंसिल हाफिज ताहिर अशरफी की दहशतगर्द हमलों की मजम्मत, कहा ये वही लोग हैं जिन्होंने बेगुनाह लोगों का खून बहाया। उलमाए कराम ने दहशतगर्दी के खिलाफ जिदोजहद को लाजमी करार दे दिया है। चश्म के बाद एक और वायरस का खतरा मंडलाने लगा। नीपा नामी वायरस खतरनाक तरीन करार, मूजी वायरस हमसाया ममालिक में तेजी से फैलने लगा। पाकिस्तान में मुंतकिल होने का खदशा, महकमे सेहत ने हाई अलर्ट जारी कर दिया। स्कूल बंद करने का फॉर्मूला काम कर गया। लाहौर समेत सूबे में आशूब चश्म केसेस में नुमाया कमी। 24 घंटे के दौरान शहर में इमराज चश्म के 236 केसेस रिपोर्ट। लाहौर में मरीजों की मजमूई तादाद 8,642 तक जा पहुंची। वेस्टर्न इंजेक्शन से मुतासरा मरीजों की तादाद 73 तक पहुंच गई। तिबी माहिरीन का कहना है हमारे तज्जिए के मुताबिक वायल से ही गैर मेयारी इंजेक्शन भरा गया है। ये एक साहब हैं डॉक्टर फवाद, जो पकड़े जा चुके हैं। इन्होंने अब तक जो मान लिया है वो 328
کڈنی کے آپریشن ایلیگل لوگوں کی چوری کر کے نکال کے لوگوں کو دھوکہ دہی سے کسی کو کچھ پیسے دے کے کنفرم کر دیے کہ 328 ہیں. یہ آپریٹ کر رہے تھے لاہور میں، ٹیکسلا میں اور آزاد کشمیر میں. آزاد کشمیر میں یہ جا کے زیادہ آپریٹ اس لیے کر رہے تھے بیکاز آزاد کشمیر میں کوئی لا نہیں ہے کڈنی ٹرانسپلانٹ کا، تو وہاں پہ لیگلی ان کے لیے فائدہ ہوتا تھا کور کرنا. پنجاب میں شہریوں کے گردے نکالنے والا گروہ گرفتار. ملزم ڈاکٹر فواد کا 328 غیر قانونی آپریشن کرنے کا اعتراف. وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی پریس کانفرنس. کہا غیر قانونی پیوندکاری آزاد کشمیر میں کی جا رہی تھی. ملزم 28 لاکھ سے 1 کروڑ روپے میں گردہ فروخت کرتے تھے. گردوں کی غیر قانونی پیوندکاری میں ملوث ملزمان کی گرفتاری کے لیے چھاپے. پولیس نے 3 سہولت کاروں کو بھی گرفتار کر لیا. ملزمان نے انکشاف کیا کہ ان کا لاہور، راولپنڈی، ٹیکسلا سمیت مختلف شہروں میں نیٹ ورک موجود ہے. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کا کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج کا دورہ. سید محسن نقوی نے اپ گریڈیشن کے بعد ابن سینا ریڈنگ روم اور کیفیٹیریا کا افتتاح کر دیا. کہا ریڈنگ روم انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کا بن گیا ہے، اب اس کا خیال رکھنا ڈاکٹرز کی ذمہ داری ہے. میڈیکل اور ڈینٹل کالجز میں داخلے کی پالیسی تبدیل. محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ پنجاب نے حفظ قرآن کے 20 نمبر ختم کر دیے. حفظ قرآن کے نمبر سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں ختم کیے گئے ہیں. اورنج ٹرین میٹرو بس میں طلباء کو مفت سفری سہولیات پر محکمہ خزانہ کے تحفظات. سیکرٹری خزانہ کا کہنا ہے کہ ماس ٹرانزٹ اتھارٹی نے تفصیلات فراہم نہیں کی. مہنگے پیٹرول کے باعث سبسڈی فراہم کرنا ممکن نہیں. اورنج ٹرین کے قرض کی قسط کی رقم مزید بڑھ گئی. ٹرین کے لیے حاصل کیے گئے قرض کی سالانہ قسط میں 21 ارب 90 کروڑ کا ریکارڈ اضافہ. سالانہ قسط 18 ارب سے بڑھ کر 39 ارب 40 کروڑ ہو گئی. پیٹرول کی قیمت میں 8 روپے کمی اونٹ کے منہ میں زیرے کے برابر ہے. شہریوں نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمت میں کمی کو ناکافی قرار دے دیا. کہا معمولی کمی سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. ایل پی جی مہنگی ہونے پر عوام مایوسی کا شکار. کہا رات کو پیٹرول سستا کر کے گیس کے دام بڑھا دیے گئے. عوام جائے تو جائے کہاں. شہریوں کا حکومت سے مہنگائی کم کرنے کا مطالبہ. پیٹرول اور ڈیزل سستا مگر کمپنیوں اور ڈیلرز کا مارجن مزید بڑھ گیا. پیٹرول اور ڈیزل پر مارجن میں 88 پیسے فی لیٹر اضافہ. آئل کمپنیوں کا 47 پیسے اور ڈیلرز کا مارجن فی لیٹر 41 پیسے بڑھا. ڈکیتی اور چوری کی وارداتوں میں ملوث 6 ملزم گرفتار. 3 موٹر سائیکلیں، موبائل فون اور اسلحہ برآمد. 8 اشتہاری، 48 آتی مجرم اور 5 مفرور گرفتار کیے. ڈالفن اور پی آر یو کی ہفتہ وار کارکردگی رپورٹ جاری. یونیورسٹی کے پائیدار ترقیاتی اہداف کا عالمی سطح پر اعتراف. پروگرام اقوام متحدہ کے 25 بہترین اقدامات میں شامل کر لیا گیا. سپیریئر یونیورسٹی اقوام متحدہ کی فہرست میں شامل ہونے والی واحد پاکستانی درسگاہ بن گئی. سپیریئر یونیورسٹی کئی ممالک کے تعلیمی اداروں کے لیے مشعل راہ ہے. صدر شریف کی چین کے قومی دن پر صدر شی جن پنگ کو مبارکباد. کہتے ہیں کمیونسٹ پارٹی کی قیادت نے چین کو دنیا کی بڑی معاشی طاقت بنا دیا ہے. پاک چین دوستی علاقائی اور عالمی امن کے لیے اہم ہے. نگران وزیر اعلیٰ صوبائی وزیر اطلاعات اور چیف سیکرٹری کا چین کے کانسلیٹ کا دورہ. سید محسن نقوی نے چین کے قومی دن پر قائم مقام کونسل جنرل کو مبارکباد دی. شرکاء نے قائم مقام چینی کونسل جنرل کے ہمراہ کیک بھی کاٹا.
रहीम स्टोर बाबरा टाउन में रबीउल अव्वल की मुनासबत से तकरीब तकसीम इनामात नामवर कवाल शेर मियादाद और अदाकार राशिद महमूद की बतौर मेहमान खसूसी शिरकत, कुरानदाजी के जरिए 2 खुशनसीब शहरियों को उम्रे के टिकट दिए गए। सवालों के दुरुस्त जवाबात देने पर कुरान पाक के तहाइफ तकसीम किए गए। एक्सपो सेंटर में गयादमी वेमेन एंटरप्रेन्योर नुमाइश, लाहौर समेत मुल्क भर से एंटरप्रेन्योर्स खातीन ने स्टॉल्स लगाए। महकमा सोशल वेलफेयर की नुमाइश में पंजाब की सकाफत के रंग बिखर गए। डीजी सोशल वेलफेयर मुदस्सर यास मलिक ने कहा, पंजाब की सकाफती और रवायती हुनरमंदी को एक बूसे में बंद करना नामुमकिन है। पंजाब ओलंपिक्स का 1 से 5 नवंबर तक इंटर स्कूल्स और कॉलेज गेम्स का ऐलान। इवेंट में 5000 से ज़ायद तलबा और तालिबात हिस्सा लेंगी। इवेंट में 20 से ज़ायद खेलों के प्रोग्राम्स रखे जाएंगे।